मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुन्तुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नासी तअमुरूना बिल मारूफि व तनहौना अनिल मुनकरि व तु'मिनूना बिल्लाह। कुन्तुम खैरा उम्मतिन, तुम बेहतरीन उम्मत हो, उखरिजत लिन्नासी, निकाली गई हो लोगों के लिए, तअमुरूना बिल मारूफि, तुम हुक्म देते हो नेकी का, व तनहौना अनिल मुनकर, और बुराई से रोकते हो, व तु'मिनूना बिल्लाह, और तुम ईमान लाते हो अल्लाह पर। वलौ आमना अहलुल किताबी लकान खैरल लहुम, और अगर ईमान लाते अहले किताब लकान खैरल लहुम, तो ज़रूर उनके लिए वो बेहतर होता। मिनहुमुल मुमिनूना, उनमें से कुछ मोमिन है, अक्सरुहुमुल फासिकून, और अक्सर उनके फासिक हैं। लन यज़ुर्रुकुम इल्ला अज़न, वो तुम्हें हरगिज़ नहीं नुकसान पहुँचाएंगे मगर मामूली तकलीफ़। व इन युक़ातिलूकुम युवल्लूकुमुल अदबार, और अगर वो लड़ाई करें तुमसे तो वो पीठ फेर जाएंगे। सुम्मा ला युंसरून, फिर नहीं वो मदद किए जाएंगे। ज़ुरिबत अलैहिमुज़्ज़िल्लतु, डाल दी गई उनके ऊपर ज़िल्लत, ऐनमा सुक़िफ़ू इल्ला बिहब्लिम मिनल्लाहि व हब्लिम मिनन्नास, पाए जाएंगे वो मगर अल्लाह की पनाह के साथ और लोगों की पनाह के साथ। वबाऊ बिग़ज़बिन मिनल्लाह, और लौटे वो अल्लाह के गुस्से के साथ। अब ये कि अगर वो यहाँ पे पनाह में आएंगे तो लोगों की किसी ईमान वाले की पनाह में आ सकते हैं या अल्लाह की पनाह में, नहीं तो अदरवाइज़ उनके ऊपर ज़िल्लत और मिस्कीनी जो है नाजिल कर दी गई है यहूदी और ईसाइयों के ऊपर। वज़ुरिबत अलैहिमुल मस्कना, और डाल दी गई उनके ऊपर मस्किनी। ज़ालिका बिअन्नहुम कानू यकफुरूना बिआयातिल्लाहि, ये इसलिए है कि थे वो इनकार करते अल्लाह की आयतों का, व यक़तुलूनल अंबिया बिग़ैरिल हक़, और कत्ल करते नबियों को बग़ैर हक़ के। ज़ालिका बिमा असव व कानू यातदून, ये बदले इसके कि थे वो नाफरमानी करते और थे वो हद से गुज़रने वाले। लैसू सवाअन, वो सब बराबर नहीं है। मिन अहलिल किताबी उम्मतुन क़ाइमतुन यतलूना आयातिल्लाहि आनाअल लैलि व हुम यसजुदून, और अहले किताब में से एक जमात हक़ पर है, अल्लाह की आयतों की वो तलावत करते हैं आनाअल लैलि, रात के वक्त, व हुम यसजुदून, और वो सजदा करते हैं। अब अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि वो सब बराबर नहीं हैं। उनके अंदर ऐसे लोग भी हैं कि जो नेकी यानी कि रात को उठ के इबादत करते हैं और अपनी किताब के ऊपर वो पूरा अमल कर रहे हैं। फिर क्या अल्लाह ताला ने उनके इसी इखलास को देखते हुए उनको दीन की तरफ बुला लिया, दीन का जो है इस्लाम का कलमा पढ़ा लिया। फिर उनके जो उलमा थे ना, पादरी लोग, वो क्या करते थे, कहते कि तुम लोग जो है यानी कि तुम लोगों के दिल के अंदर टेढ़ थी जिसकी वजह से तुम मोहम्मद के पीछे लग गए, नहीं तो तुम्हें कभी भी अपने आबा का जो है ना दीन ना छोड़ते। हालांकि अल्लाह को तो पता था कि वो सही उसके ऊपर भी अमल करते थे, अपने उस दीन के ऊपर अमल करते थे, जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने उनको इस तरफ का रास्ता दिखा दिया। युमिनूना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, ईमान लाते हैं वो अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर। व यामुरूना बिल मारूफी, और वो हुक्म करते हैं नेकी का। व यनहौना अनिल मुनकर, और मना करते हैं बुराई से। व युसारिऊना फिल खैरात, और वो जल्दी करते हैं नेकियों में। व उलाइका मिनस सालिहीन, और वही लोग नेक हैं। अब ये पीछे यहाँ पे आ रहा था तअमुरूना बिल मारूफ व तनहौना, मुखातिब के सीगे, तुम हुक्म देते हो, तुम रोकते हो। अब यहाँ पर यामुरूना बिल मारूफ, वो या का आ गया, वो हुक्म करते हैं नेकी का और वो रोकते हैं बुराई से। व उलाइका मिनस सालिहीन, वही लोग नेकों में से हैं। वमा यफ़अलु मिन खैरिन फलन यकफुरूह, और जो वो करें नेकी से, यानी कि वो जो भी काम करें नेकी से, फलन यकफुरूह, बस नहीं बेकदरी की जाएगी, यानी कि उनके नेकी की कदर की जाएगी, बेकदरी नहीं की जाएगी। वल्लाहु अलीमुन बिल मुत्तक़ीन, और अल्लाह जानता है परहेज़गारों को, मुत्तक़ियों को। इन्नल्लज़ीना कफ़रू लन तुग़नी अन्हुम अम्वालुहुम वला औलादुहुम मिनल्लाहि शैय्या, बेशक वो लोग जिन्होंने इनकार किया, लन तुग़नी अन्हुम, हरगिज़ नहीं फ़ायदा देगा उनको, अम्वालुहुम, उनके माल, वला औलादुहुम, और ना ही उनकी औलाद, मिनल्लाहि शैय्या, अल्लाह के पास कुछ नहीं। व उलाइका अस्हाबुन नार, और वही लोग जहन्नमी हैं। हुम फ़ीहा ख़ालिदून, और वो उसमें हमेशा रहेंगे। मसलु मा युनफ़िक़ूना फ़ी हाज़िहि हयातिद दुनिया कमसलि रीहन फ़ीहा सिर्रुन असाबत हर्ज़ा कौमिन, मिसाल उसकी मा युनफ़िक़ूना फ़ी हाज़िहि हयातिद दुनिया, जो खर्च किया उन्होंने दुनिया की ज़िंदगी में, कमसली, मिसाल जैसा कि रीहन, हवा की, फ़ीहा सिर्रुन असाबत हर्ज़ा कौमिन, उसमें सख्त सर्दी हो, असाबत पहुँचे हर्ज़ा कौमिन, ऐसी कौम की खेती को, ज़लमू, जिन्होंने जुल्म किया, अनफुसहुम, अपनी जानों पर, फ़अहलक्तुहु, बस वो हलाक कर दे उसको। वो जो हवा आए जिसके अंदर सख्त सर्दी हो, वो ऐसी कौम की खेती के ऊपर आए जिन्होंने अपनी जानों पर जुल्म किया और वो उनकी खेती को तबाह कर दे। वमा ज़लमहुमुल्लाहु वलाकिन अनफुसहुम यज़लिमून, और नहीं जुल्म करता अल्लाह किसी पर, लेकिन वो अपनी जानों पर खुद जुल्म करते हैं। हम भी अल्लाह ताला, हम कहते हैं ना कि अल्लाह ने जो अल्लाह ही कुरान में फरमाते हैं कि जब उनको कोई नेकी पहुँचती है तो वो कहते हैं कोई इज़्ज़त या कोई अच्छाई भलाई, तो कहते हैं मुझे अल्लाह ने इज़्ज़त बख्शी। लेकिन अगर उनको कोई बुराई पहुँचती है तो वो कहते हैं कि हम मुझे जो है अल्लाह ने ज़लील किया।
وہ اس طرح سے کہتے ہیں حالانکہ ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہمارے اوپر کوئی بھی جو اس طرح کی مصیبت آتی ہے تو ہمارے گناہوں کی وجہ سے آتی ہے، لیکن اگر آزمائش میں بھی لیا جائے تو کہیں نہ کہیں وہ ہمارے گناہوں کو دور ہی ہوتی ہے۔ اگر کوئی آزمائش بھی آتی ہے تو ہمارے ہوتے تو گناہ ہر شخص کرتا ہے، لیکن زیادہ آزمائش کا اب یہ کنسیپٹ ہے کہ کسی کے اوپر آتا ہے نا زیادہ مصیبتیں آ رہی ہیں، زیادہ آزمائشیں آ رہی ہیں اور وہ اللہ کے قریب بھی ہے، لیکن تو وہ یہ ہے کہ اس کی جو دنیا کے اندر اس کا حساب کتاب صاف ہو رہا ہے، قیامت تک نہیں جائے گا۔ اب جن کے جو ہے گناہ کم آزمائشیں آ رہی ہیں لیکن وہ گناہ بھی کرتے ہیں، کیونکہ گناہ تو ہر انسان کرتا ہے، ہر شخص گناہ کرتا ہے، دن میں ہم پتہ نہیں کتنی دفعہ گناہ کر لیتے ہیں، ہمیں اندازہ بھی نہیں ہوتا۔ تو اب کیا ہے، ان کو کم آزمائشیں آتی ہیں، اس وجہ سے ان کے کھاتے ابھی پڑتے جا رہے ہیں، ان کو قیامت والے دن ان کے حساب کتاب ہوں گے، تو اللہ تعالیٰ ہمیں بن آزمائے ایسے ہی معاف کر دے کہ یہاں پہ بھی اسی طرح سے ہمارے جو ہے ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے اور وہاں پر بھی اللہ تعالیٰ ہمیں ذلیل نہ کرائے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا بطانۃ من دونکم لا یعلونکم خبالا، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، نہ پکڑو تم دوست من دونکم سوائے اپنوں کے، یعنی اپنوں کے علاوہ کسی کو دلی دوست نہ بناؤ، لا یعلونکم خبالا، وہ نہیں کمی کرتے تمہیں نقصان پہنچانے، یعنی کہ وہ تمہیں تو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، ان سے دوستی نہیں کرنی۔ ودوا ما عنتم، وہ پسند کرتے ہیں کہ تم پر مصیبت آئے۔ قد بدت البغضاء من افواہہم، تحقیق ظاہر ہوتی ہے ان کی دشمنی، ان کا غصہ، بغضاء من افواہہم، ان کے چہروں سے، وما تخفی صدورہم اکبر، اور جو چھپاتے ہیں ان کے دلوں میں، جو انہوں نے اپنے دلوں میں بغض چھپا رکھا ہے وہ اس سے بھی یہ بڑا ہے، یعنی کہ ان کا غصہ، ان کی دشمنی چہرے سے تو ظاہر ہوتی ہے، لیکن جو انہوں نے اپنے دلوں کے اندر غصہ دبا کے رکھا ہوا ہے وہ اس سے بھی بڑا ہے۔ قد بینا لکم الآیات ان کنتم تعقلون، تحقیق بیان کرتے ہیں ہم تمہارے لیے آیتیں، ان کنتم تعقلون، اگر وہ تم سمجھتے عقل رکھتے۔ اب اسی طرح سے دیکھ لیں کہ اندر کا یہ یہودیوں کا غصہ ہے جو ہمارے اوپر نکل رہا ہے، اس کے اندر کی خباثت ہے جو ہمارے مسلمانوں کو، کتنا نہ بچے دیکھ رہے ہیں وہ، نہ بوڑھے دیکھ رہے ہیں، نہ عورتوں کو دیکھ رہے ہیں اور بری طرح سے ان کے ساتھ سلوک کر رہے ہیں، تو یہ ان کا اندر کی جو ہے دل کی خیانتیں ہیں جو باہر آ رہی ہیں۔ ہا انتم اولائی تحبونہم ولا یحبونکم وتؤمنون بالکتاب کلہ، ہاں انتم اولائی، دیکھو تم اولائی، تم سب لوگ، تم وہ لوگ ہو، تحبونہم ولا یحبونکم، تم ان سے محبت رکھتے ہو اور وہ تم سے محبت نہیں رکھتے، ولا یحبونکم، اور نہیں محبت رکھتے وہ تم سے، وتؤمنون بالکتاب کلی، اور تم ایمان لاتے ہو تمام کتاب پر۔ آپ دیکھیں نا، تم ان سے محبت رکھتے ہو وہ تم سے محبت نہیں رکھتے، تو ہمارے یہی ہوا تھا کہ ہم نے محبت میں آ کے تو ہمارے مسلمانوں نے ان کو جگہ دی اور انہوں نے وہ محبت نہیں رکھتے تھے، وہ تو بغض رکھتے دل میں، وہ جب بھی کبھی یعنی کہ ان کے قرآن میں آتا ہے نا کہ ان کی ذرا بھی یعنی کہ ہوگا تو یہ یہودیوں کے اوپر تو کسی عیسائی تو پھر بھی تمہارے محبت رکھ سکتے ہیں تمہارے بارے میں، یہودی کسی صورت تم سے محبت نہیں رکھ سکتے، یہودی تمہارے یعنی کہ وہ لگے رہتے ہیں اس میں کہ کہیں موقع ملے تو ہم ان کو ڈس جائیں، تو اس لیے ان کے ساتھ تو بالکل بھی وہی کہتے ہیں اللہ وہ تم تو ان سے محبت رکھتے ہو وہ تم سے محبت نہیں رکھتے۔ وَإِذَا لَقُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا، اور جب ملتے ہیں وہ تم سے، قالوا تو کہتے ہیں آمنا ہم ایمان لائے، وَإِذَا خَلَوْا عَضُّوا عَلَيْكُمُ الْأَنَامِلَ مِنَ الْغَيْظِ، اور جب الگ ہوتے ہیں تو کاٹتے ہیں علیکم الانامل تم پر اپنی انگلیوں کے پھوڑ، من الغیظ غصے میں، غصے سے تم پر غصے کی وجہ سے وہ اپنی انگلیاں ہی کاٹنے لگ پڑتے ہیں، اتنی ان کو تکلیف اور اتنا غصہ آتا ہے۔ قُلْ مُوتُوا بِغَیظِکُم، کہہ دو مر جاؤ تم اپنے غصے میں، ان اللہ علیم بذات الصدور، بے شک اللہ تعالیٰ جانتا ہے سینوں کے بھید کو۔ ان تمسسکم حسنۃ تسؤہم، اگر پہنچے تمہیں کوئی حسنہ، کوئی اچھائی، کوئی بھلائی، تسؤہم تو کیا ہے وہ ان کو بری لگتی ہے، وَإِن تُصِبْكُمْ سَیِّئَةٌ یفرحوا بِہَا، اور اگر کوئی تکلیف پہنچے تمہیں، یفرحوا بِہَا تو وہ اس پر خوش ہوتے ہیں، وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَیْئًا، اور اگر صبر کرو تم، وَتَتَّقُوا اور ڈر جاؤ تم، لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَیْئًا، نہیں نقصان پہنچائیں گی ان کی تدبیریں کچھ بھی، کہ تمہیں پھر نقصان نہیں پہنچائے گی ان کی کوئی بھی تدبیریں اگر تم صبر کرتے ہو اور ڈر جاتے ہو۔ ان اللہ بما یعملون محیط، بے شک اللہ تعالیٰ جاننے والا ہے اور گھیرنے والا ہے۔